बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, सैयद इमरान खान मैथ्स मेडिजी के साथ हाजिर है। क्लास 9th मैथमेटिक्स थ्योरम नंबर 12.1.6 ऑफ यूनिट नंबर 12। थ्योरम की जो स्टेटमेंट है, द बाइसेक्टर्स ऑफ द एंगल्स ऑफ अ ट्रायंगल आर कंकरेंट। अगर आपके पास कोई एक ट्रायंगल है तो इस ट्रायंगल में जो एंगल्स के बाइसेक्टर्स होंगे वो कंकरेंट होंगे। कंकरेंट से मुराद ये है कि जितनी भी ये एंगल बाइसेक्टर्स होंगे ये एक ही पॉइंट से गुजरेंगे, क्योंकि कंकरेंट लाइन की जो डिफिनेशन है वो आपको पता है कि व्हेन टू और मोर देन टू लाइंस पासेस थ्रू द सेम पॉइंट दे आर कॉल्ड कंकरेंट लाइंस। और उस पॉइंट को पॉइंट ऑफ कंकरेंसी कहते हैं, जहाँ से दो या दो से ज़्यादा लाइंस गुजरते हैं। तो ये हमने साबित करना है कि अगर आपके पास कोई एक ट्राइंगल है, जिस तरह हमने एक ट्राइंगल ए बी सी लिया है, तो इस ट्राइंगल के जो एंगल्स है, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी, इन एंगल्स के जब आप बाइसेक्टर्स ड्रॉ करेंगे तो वो बाइसेक्टर्स एक ही पॉइंट से गुजरेंगे, यानी वो तीनों बाइसेक्टर्स जो है वो कंकरेंट होंगे किसी एक पॉइंट पे। ठीक है, तो यही हमने साबित करना है कि द बाइसेक्टर्स ऑफ द एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल आर कंकरेंट। कि आपके पास अगर कोई एक ट्राइंगल है और इस ट्राइंगल में हमारे पास जिस तरह एंगल ए है, एंगल बी है और एंगल सी है, तो इनके जब हम बाइसेक्टर्स लेंगे तो वो बाइसेक्टर्स जो है, इन एंगल्स के बाइसेक्टर्स, वो एक ही पॉइंट से गुजरेंगे, यानी वो कंकरेंट लाइंस होंगे, वो एंगल बाइसेक्टर्स। तो गिवन में हमारे पास आ जाएगा कि ए बी सी, हमारे पास एक ट्राइंगल है, दैट इज ट्राइंगल ए बी सी। टू प्रूव, क्या साबित करना है, द बाइसेक्टर्स ऑफ एंगल ए, एंगल बी एंड एंगल सी आर कंकरेंट। ये साबित करना है कि एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी के जो बाइसेक्टर्स हैं वो कंकरेंट होंगे। कंस्ट्रक्शन करते हैं, हम इस तरह करते हैं कि दो एंगल्स के बाइसेक्टर्स लेते हैं और वो रिजल्ट अगर थर्ड एंगल के लिए ट्रू रहा तो फिर हमारा थ्योरम इससे प्रूव हो जाएगा। सो हम इस तरह से करेंगे कि ड्रा द बाइसेक्टर्स ऑफ एंगल बी एंड एंगल सी। हम एंगल बी का बाइसेक्टर लेते हैं और एंगल सी का हम बाइसेक्टर लेते हैं। दोनों बाइसेक्टर, एंगल बी का और एंगल सी का जो हमने बाइसेक्टर लिया है, वो आई पॉइंट पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है। So draw the bisectors of angle B and angle C which intersect at point I। वो I पॉइंट पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है। From I draw IF perpendicular on AB। I से हमने IF को परपेंडिकुलर लिया है AB साइड पे, और ID हमने परपेंडिकुलर लिया है BC साइड पे, और IE को हमने लिया है परपेंडिकुलर AC साइड पे। तो दोनों एंगल, यानी एंगल B का जो बाइसेक्टर था और एंगल C का जो बाइसेक्टर था, वो पॉइंट I पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है। पॉइंट I से हमने तीनों साइड्स पे, यानी AB साइड, BC साइड और CA साइड्स पे परपेंडिकुलर गिराया है। AB साइड पे हमने IF परपेंडिकुलर गिराया है, BC साइड पे हमने ID को परपेंडिकुलर गिराया है और AC साइड पे हमने IE को परपेंडिकुलर गिराया है। तो यहाँ इस बात को हमने मेंशन किया है कि फ्रॉम I draw IF perpendicular on AB, ID perpendicular on BC and IE perpendicular on CA। IE perpendicular on AC या CA। प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं। तो प्रूफ में हमने लेफ्ट साइड पे स्टेटमेंट्स और राइट साइड पे रीजंस बताने हैं। तो IE इज कॉन्ग्रुएंट टू IF। ID और IF जो है ये कॉन्ग्रुएंट है। ID और IF इसलिए कॉन्ग्रुएंट है क्योंकि ये हमने एक थ्योरम किया था कि अगर आपके पास कोई एंगल का बाइसेक्टर है तो उस बाइसेक्टर पे जो भी पॉइंट होगा वो दोनों आर्म्स से एक जितने फासले पे होगा। तो एंगल बी के जो दो आर्म्स है BA और BC, इस पे आई एफ जो परपेंडिकुलर हमने लिया था और आई डी जो हमने परपेंडिकुलर लिया था, ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है। और ये इसलिए कॉन्ग्रुएंट है क्योंकि एंगल बी का जो बाइसेक्टर है उस पे हमारे पास पॉइंट आई है और वो दोनों आर्म से एक जितने फासले पे होगा, यानी ए बी आर्म से और बी सी आर्म से ये पॉइंट आई एक जितने फासले पे है। तो रीजन में आप बता दें कि एनी पॉइंट ऑन बाइसेक्टर ऑफ एन एंगल इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम इट्स आर्म्स, और ये थ्योरम ऑलरेडी हम कर चुके हैं। सिमिलरली आई डी इज कॉन्ग्रुएंट टू आई ई। इसी तरह आई डी और आई ई भी कॉन्ग्रुएंट है। क्यों? क्योंकि पॉइंट आई जो है वो एंगल सी के बाइसेक्टर पे है। तो एंगल सी के बाइसेक्टर पे जो भी पॉइंट होगा वो दोनों आर्म से एक जितने फासले पे होगा। तो एंगल सी के जो दो आर्म्स है सी बी और सी ए, तो इस पे जो भी हमने ये ई और डी पॉइंट्स लिए हैं ये आई से एक जितने फासले पे है, क्योंकि ये आई ई और आई डी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है और दोनों आर्म से ये एक जितने फासले पे है। तो आई डी
اور آئی ای یہاں پہ کانگرونٹ ہے. تو ہمارے پاس دو ریزلٹس آ گئے ہیں کہ آئی ڈی اور آئی ایف جو ہے یہ کانگرونٹ ہے, آئی ڈی اور آئی ایف کانگرونٹ ہے, اسی طرح آئی ڈی اور آئی ای بھی کانگرونٹ ہے. ٹھیک ہے, سو یہاں پہ آئی ای اور آئی ایف بھی کانگرونٹ ہوں گے. آئی ای اور آئی ایف اس لیے کانگرونٹ ہوں گے کیونکہ یہ دونوں یعنی آئی ای اور آئی ایف دونوں آئی ڈی کے کانگرونٹ ہے. تو ایچ ون از کانگرونٹ ٹو آئی ڈی, اور یہ آلریڈی ہم ثابت کر چکے ہیں. یعنی آئی ایف جو ہے یہ بھی آئی ڈی کے کانگرونٹ ہے اور آئی ای جو ہے یہ بھی آئی ڈی کے کانگرونٹ ہے. تو آئی ایف اور آئی ای آپس میں کانگرونٹ ہوں گے, دیٹ از آئی ای از کانگرونٹ ٹو آئی ایف. اور ریزن میں بتا دیں کہ ایچ کانگرونٹ ٹو آئی ڈی, اور یہ ہم ثابت کر چکے ہیں کیونکہ آئی ای اور آئی ایف دونوں آئی ڈی کی کانگرونٹ ہے. تو اس سے یعنی آئی ای اور آئی ایف جب آپ کہہ رہے ہو کہ آئی ای اور آئی ایف کانگرونٹ ہے تو اٹ مینس کہ یہ پوائنٹ آئی جو ہے یہ اینگل اے کا جو بائی سیکٹر ہوگا یہ اس کے اوپر بھی ہوگا, کیونکہ یہ دونوں آرم سے ایک جتنے فاصلے پہ ہے. یعنی ایک اے سی اور اے بی اینگل اے کے دو آرمز ہے, تو چونکہ آئی ای اور آئی ایف جو ہے یہ کانگرونٹ ہے تو اٹ مینس کہ دونوں آرم سے آئی کا فاصلہ ایک جتنا ہے. تو اٹ مینس کہ آئی جو ہے یہ اینگل اے کے بائی سیکٹر پہ ہوگا. سو دی پوائنٹ آئی از آن دی بائی سیکٹر آف اینگل اے. یہ ہمارے پاس ایک ریزلٹ ہے جس کو ہم نے ریزلٹ 1 کا نام دیا ہے, یہ آپ کو یاد رکھنا ہوگا. آلسو دی پوائنٹ آئی از آن دا بائی سیکٹرز آف اینگل اے بی سی اینڈ اینگل بی سی اے. اسی طرح پوائنٹ آئی جو ہے وہ اینگل اے بی سی کے بائی سیکٹر پہ تھا, اور اسی طرح آئی پوائنٹ جو ہے وہ اینگل بی سی اے کے بائی سیکٹر پر بھی تھا. یہ ریزلٹ 2 ہے اور یہ کنسٹرکشن ہم کر چکے ہیں. یہ کنسٹرکشن آلریڈی ہم کر چکے ہیں کہ اینگل بی کا ہم نے بائی سیکٹر لیا تھا, اینگل سی کا بائی سیکٹر لیا تھا. دونوں بائی سیکٹر ایک دوسرے کو پوائنٹ آئی پہ انٹرسیکٹ کر رہے ہیں. پرپینڈیکولرز ہم نے لیے تھے تینوں سائڈز پہ. تو ان پارٹیکولر آئی ایف آئی ڈی کانگرونٹ تھا, آئی ڈی اور آئی ای کانگرونٹ تھا. اب یہاں پہ یہ بھی ثابت ہو گیا ہے کہ آئی ای اور آئی ایف جو ہے وہ بھی کانگرونٹ ہے. تو ریزلٹ 1 میں ہم نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ سو دی پوائنٹ آئی از آن دی بائی سیکٹر آف اینگل اے, یعنی آئی جو ہے وہ اینگل اے کے بائی سیکٹر پہ ہوگا. اور یہاں پہ ہم یہ ثابت کر چکے ہیں کنسٹرکشن میں کہ آئی جو ہے وہ اینگل اے بی سی اور اینگل بی سی اے کے بائی سیکٹر پہ ہے. یعنی آئی جو ہے وہ اینگل اے بی سی اور اینگل بی سی اے کے بائی سیکٹر پہ ہے. دس دی پوائنٹ. تو یہاں پہ ہمارے پاس دو ریزلٹس آ گئے ہیں, ان دو ریزلٹس کو کمبائن کرتے ہیں تو اس سے ہمارے پاس یہ ریزلٹ آئے گا کہ 10 the bisectors of angle A, angle B and angle C are concurrent at I, کہ یہ تینوں جو اینگل بائی سیکٹرز ہیں اینگل اے, اینگل بی اور اینگل سی, ان کے جو بائی سیکٹرز ہیں وہ پوائنٹ آئی پہ کنکرنٹ ہے. اور یہ ہمیں فرام 1 and 2 ریزلٹ 1 ریزلٹ میں جس طرح ہم نے بتایا ہے کہ پوائنٹ آئی جو ہے وہ اینگل اے کے بائی سیکٹر پہ ہے, اور اسی طرح 2 ریزلٹ میں ہم نے ثابت کر دیا کہ پوائنٹ آئی جو ہے وہ اینگل بی اور اینگل سی کے بائی سیکٹر پہ ہے. تو آئی جو ہے اینگل اے, اینگل بی اور اینگل سی کے بائی سیکٹر پہ موجود ہے, اسی لیے تینوں اینگل بائی سیکٹرز اے بی اور سی کے جو اینگل بائی سیکٹرز ہے وہ پوائنٹ آئی پہ کنکرنٹ ہے. اس کے ساتھ یہ پروف جو ہے یہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اگلے ویڈیو میں ایک نئے پروف کے ساتھ پھر ملیں گے. کسی بھی تھیورم کا جو نیا پروف ہے وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کو سالو کریں گے. اس وقت تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.